السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں آمبور میں رہوں، چنئی میں رہوں، جہاں بھی رہوں، میرا دل اپنے رشتہ داروں سے، اپنے دوست احباب سے، اپنے جانے پہچانوں سے، اپنے دیش واسیوں سے جڑا رہتا ہے۔ ابھی ایک اچھی خبر ملی ہے۔ برادرم حزبی حسن احمد صاحب، جمعیت العلماء تمل ناڈو ریاست کے جنرل سیکریٹری ناظم اعلیٰ سے، اسے میں پڑھتا ہوں، سنیے گا۔ ان کا یہ مضمون پڑھ کر مجھے خوشی ہوئی اور مجھے امید ہی نہیں بلکہ یقین ہے کہ آپ بھی اس مضمون کو سن کر خوش ہوں گے۔ ہمیں بے حد خوشی ہے کہ برادرم حزبی حسن احمد صاحب آمبوری، جمعیت العلماء تمل ناڈو ریاست کے ناظم اعلیٰ ہیں۔ تو آئیے دیکھتے ہیں وہ اپنے بھیجے ہوئے مضمون میں کیا سناتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ، بتاریخ 28 جولائی 2026 بروز منگل، تمل ناڈو کے تمل علاقوں کا صوبائی تربیتی ورکشاپ ضلع رام ناتھ پورم تونڈی میں کامیابی کے ساتھ منعقد ہوا، جس میں مہمان خصوصی حضرت مولانا حکیم الدین قاسمی صاحب دامت برکاتہم، ناظم عمومی جمعیت علماء ہند، تشریف لائے۔ اس پروگرام کی صدارت حضرت مولانا منصور صاحب کاشفی، صدر جمعیت علماء تمل ناڈو نے فرمائی۔ پروگرام کا آغاز تلاوت قرآن کریم سے ہوا، جبکہ خطبہ استقبالیہ الحاج حسن احمد صاحب آمبوری، ناظم اعلیٰ جمعیت علماء تمل ناڈو نے پیش فرمایا۔ اس کے بعد مہمان خصوصی حضرت مولانا حکیم الدین قاسمی صاحب دامت برکاتہم نے نہایت ہی مؤثر اور شاندار انداز میں جمعیت کی گراں قدر خدمات، اس کے مختلف شعبہ جات اور ان کے طریقہ کار پر تفصیلی روشنی ڈالی۔ بعد ازاں مثالی مسجد، دینی تعلیم بورڈ، اصلاح معاشرہ، خیر، جیم اور رفیق جیسے اہم شعبہ جات سے متعلق پریزنٹیشن حضرت مولانا نوید صاحب، حضرت مولانا توسیع صاحب اور حضرت مولانا منصور صاحب کاشفی نے پیش کی۔ الحمدللہ، مختلف اطلاع کے ذمہ داران نے آئندہ 3 ماہ کے اندر 65 مثالی مساجد، منظم مکاتب، درس قرآن اور درس حدیث قائم کرنے کے عزم کا اظہار کیا۔ اس طرح 10 اضلاع کے ذمہ داران نے سروے مکمل کرنے اور اگست کے آخر تک
ज़रिए प्रोग्राम मुनाक़द करने के भी अज़ाइम पेश किए। आखिर में हज़रत मौलाना शेख अली काशफी साहब की इख्तामीज़ दुआ पर ये बाबरकत मजलिस इख्तिताम पज़ीर हुई। इस तरबियती वर्कशॉप में 10 अजला से तशरीफ़ लाने वाले 112 अरकान जमीयत के नाश्ते, ज़राए और क़याम का बेहतरीन इंतज़ाम टोंडी शहर के हज़रत मौलाना अब्दुल बासित काशफी साहब, हाजी अबू बकर कागा साहब, जनाब इब्राहिम शाह साहब और उनके रफ़क़ा ने नहायत आला पैमाने पर फरमाया। अल्लाह ताला तमाम हज़रात को इस अज़ीम खिदमत का बेहतरीन अजर अता फ़रमाए। आमीन। आफ्ताब असलम अफ़ीअन, शोबा नश्र अशात, जमीयत उलमा तमिलनाडु, 29 जुलाई 2026। उम्मीद है इस वीडियो से आपको खुशी हासिल हुई होगी। हमें बहुत खुशी है कि हसन अहमद साहब और उनके दीगर रफ़क़ा जमीयत उलमा हिंद को तमिलनाडु भर में फैलाने की हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। इसके अलावा बहुत सी जगहों पर मदरसे कायम हो रहे हैं, मकतब कायम हो रहे हैं। इससे बढ़कर खुशी की बात हम जैसे लोगों को और क्या हो सकती है। आपसे भी तावन की दरख्वास्त की जाती है। जमीयत उलमा हिंद एक ऐसी जमात है जो हमारे मुल्क और मिल्लत के लिए एक ज़माने से काम करती आ रही है। ये जमात हमारे मुल्क की आज़ादी की लड़ाई में हिस्सा ली थी और इसके बहुत से लोग कुर्बानियाँ दी हैं। इसकी तारीख़, जमीयत उलमा हिंद की तारीख़ बहुत रोशन है। ये हमारे मुल्क के लोगों को वो बातें सिखाती है जिससे मुल्क व मिल्लत की बेहतरी हो सकती है। हम हमेशा, आप जानते हैं, मौलाना महमूद मदनी साहब की तारीफ़ करते रहते हैं क्योंकि उनके काम मुल्क व मिल्लत के लिए फ़ायदेमंद साबित हुए हैं और साबित हो रहे हैं। हम तमिलनाडु के जमीयत उलमा हिंद में जुड़कर जो लोग भलाई व बहबूदी के काम कर रहे हैं उनका भी शुक्रिया अदा करते हैं और उनके लिए दुआ भी करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला उन्हें वो सब कुछ नवाजे जिनकी उन्हें ज़रूरत है। अच्छा, तब इजाज़त, इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी। खुदा हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह।
से मुख्तलिफ शहरों से आए हुए मेहमान मुकर्रम का बसमीम क़ल्ब शुक्र। காக்கா எல்லாரும் இருக்கிற மாதிரி